नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन आमीन या रब्बल आलमीन। सूरह बकरा की आयत नंबर 78 को और 79 को अरबा कुरा में ठहरा कर देखते हैं। सबसे पहले जो है हम आयत नंबर 78 देखते हैं। इल्ला यज़ुन्नून पूरी आयत ही पढ़ देंगे। यज़ुन्नून पर वक्फ करेंगे। व इन हम पर मीमुल जमा मा बाद हमजा कतई है और इल्ला पर मद्द मुनफसिल है और मिन हम पर भी मीमुल जमा मा बाद हमजा कतई है, यानी कि मद्द मुनफसिल दरमियान में आ रहा है और मीमुल जमा मा बाद हमजा कतई जो है वो साइड्स पे है। तो हम अदम सिला लेकर आएंगे कसर के साथ, फिर अदम सिला लेकर आएंगे तवसुत के साथ और फिर कालून का सिला माल कसर होगा, मद्द मुनफसिल पर कसर होगी और आगे जाके मीमुल जमा पर भी सिला माल कसर होगा। फिर जब कालून सिला मा तवसुत लाएंगे तो फिर आगे भी सिला मा तवसुत लाएंगे, फिर जब वर्ड सिला मा तूल लाएंगे तो आगे भी सिला मा तूल लाएंगे। तो हम पहले कालून के लिए पढ़ते हैं अदम सिला कसर के साथ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व मिनहुम उम्मियून ला यअलमूनल किताब इल्ला अमानिय व इनहुम इल्ला यज़ुन्नून। अब हम कालून का तवसुत लेकर आते हैं। ला यअलमूनल किताब इल्ला अमानिय व इनहुम इल्ला यज़ुन्नून। कालून का सिला माल कसर आएगा और मध्य मुनफसिल पर भी कसर होगा। व मिनहुमु उम्मियून ला यअलमूनल किताब इल्ला अमानिय व इनहुमु इल्ला यज़ुन्नून। कालून का सिला मा तवसुत आएगा तो मध्य मुनफसिल पर भी तवसुत होगा। व मिनहुमु उम्मियून ला यअलमूनल किताब इल्ला अमानिय व इनहुमु इल्ला यज़ुन्नून। वर्ष का मिनहुम पर सिला मातूल आएगा और इल्ला मद्दे मुनफसिल पर भी सिला तूल आएगा और इनहुम पर सिला मातूल आएगा। व मिनहुमु उम्मियून ला यअलमूनल किताब इल्ला अमानिय व इनहुमु इल्ला यज़ुन। आयत नंबर 78 हमारी मुकम्मल हुई। अब हम आते हैं आयत नंबर 70 जो है आयत नंबर 78 की तरफ 79 की तरफ आते हैं। 79 में पहला वक्फ हम करेंगे कलीला पर। कलीला पर जब हम अपना पहला वक्फ करते हैं तो बी आई दी हिम पर मीमुल जमा वाला इख्तलाफ है और तो कोई इख्तलाफ नहीं है। तो पहले कालून अपना आदमी सिला ले आएंगे और फिर कालून अपना सिला ले आएंगे। फ़वैलुल लिल्लज़ीना यक्तुबून बिअयदी जी फ़वैलुल लिल्लज़ीना यक्तुबूनल किताब बिअयदीहिम सुम्मा यक़ूलून हाज़ा मिन इंदिल्लाहि लियश्तरू बिही समनन क़लीला। कालून का सिला आ जाएगा। बिअयदीहिम सुम्मा यक़ूलून हाज़ा मिन इंदिल्लाहि लियश्तरू बिही समनन क़लीला।
آیت کا اگلا حصہ ہے، اس میں ایدیہم پر جو ہے وہ میم الجمع والا اختلاف ہے، اور ورش کے لیے نقل الحرکہ ہے۔ مما کتبت ایدیہم جو ہے یہاں پر ورش پڑھیں گے کتبت ایدیہم، اور لہم پر میم الجمع ہے، اور فویل لہم یہاں پر بھی میم الجمع ہے۔ تو پہلے قالون آئیں گے عدم صلہ کے ساتھ، فویل لہم مما کتبت ایدیہم وویل لہم مما یکسبون، ورش کے لیے نقل و حرکہ ہوگی فویل لہم مما کتبت ایدیہم وویل لہم مما یکسبون، قالون کا صلہ فویل لہم مما کتبت ایدیہم وویل لہم مما یکسبون۔ ہم نے دیکھی آیت نمبر 78 79 کو اربع قرآن میں ٹھہرا کر دیکھا۔ ہم ایک دفعہ اس آیت کو دوبارہ سے پڑھ دیتے ہیں، اور اسکرین پر آپ کے سامنے تمام وجوہ اختلافات لکھے ہوئے آ رہے ہیں، آپ ساتھ ساتھ دہرائی کر لیجئے۔ وَمِنْهُمْ أُمِّيُّونَ لَا يَعْلَمُونَ الْكِتَابَ إِلَّا أَمَانِيَّ وَإِنْ هُمْ إِلَّا يَظُنُّونَ لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون۔ ہم نے آیت نمبر 78 اور 79 کو اربع قرآن میں ٹھہرا کر دیکھا، امید ہے آپ کو دہرائی کرنے میں آسانی ہوگی۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔